बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत खौला रज़ियल्लाहु अन्हा की तलाक का वाक़या। स्टोरी ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खौला रज़ियल्लाहु अन्हा। एक मर्तबा एक शख्स हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम की खिदमत में आया और कहने लगा, या अली, मैं अपनी ज़ौजा को तलाक देना चाहता हूँ। ये कहना था तो इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए शख्स, याद रखना, मैंने अल्लाह के रसूल से सुना, तलाक एक ऐसा अमल है जिससे अर्श इलाही भी हिल जाता है। हलाल कामों में से सबसे नापसंदीदा अमल तलाक है। याद रखना, जब इंसान किसी से निकाह करता है, अल्लाह के फरिश्ते उस घर पर अल्लाह का नूर बरसाते हैं, रहमत बरसाते हैं। और जब इंसान तलाक देने की नियत करता है तो उस घर से अल्लाह के फरिश्ते दूर हो जाते हैं। ऐ शख्स, जितना हो सके इस अमल से दूर रहो। तो वो कहने लगा, या अली, मैं अपनी ज़ौजा के साथ गुजारा नहीं कर सकता। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैंने अल्लाह के रसूल से सुना कि अल्लाह के नज़दीक सबसे अफजल तरीन इंसान वो है जो किसी ऐसे इंसान के साथ ज़िंदगी गुजारे जो उसे नापसंद हो। याद रखना, अल्लाह के नज़दीक ऐसे इंसान अजीम अजर पाते हैं जो छोटी छोटी बातों को दरगुजर करके आपस में प्यार और मोहब्बत के साथ ज़िंदगी बसर करते हैं, क्योंकि ऐसे लोग आबिद, जाहिद और मुत्तकी से हज़ार गुना बेहतर हैं। मोहतरम नाजरीन, हज़रत खौला बिनते सौलबा कबीला बनी औफ से खजरज से ताल्लुक़ रखती थी। उनका निकाह मशहूर सहाबी हज़रत अबादा बिन सामित रज़ी अल्लाह अन्हो के भाई औस बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हो से हुआ था। हज़रत औस बिन सामित रज़ी अल्लाह अन्हो बूढ़े आदमी थे। बुढ़ापे की वजह से मिजाज में तेजी आ गई थी और तबीयत पर खशूनत का गलबा हो गया था। मामूली बात पर मुश्ताइल हो जाते थे और कदम कदम पर तशद्दुद पर उतर आते थे, यानी चिड़चिड़ापन जो बुढ़ापे का खासा है उन पर हावी हो गया था। एक मर्तबा किसी बात पर बीवी से नाराज हुए और गुस्से से मगलूब होकर जुबान से ये लफ्ज निकाल दिया कि तुम मुझ पर मेरी माँ की तरह हराम। दौरे जाहिलियत में ये रस्म चली आ रही थी कि जो शख्स बीवी से खफा होकर या किसी और वजह से एक मर्तबा बीवी से इजहार का कर लेता, यानी उसे अपने लिए माँ की तरह हराम कर लेता, तो वो हमेशा के लिए उस पर हराम हो जाती थी और अज़दवाजी ताल्लुकात मुनक़ते हो जाते थे। अब ना वो उसकी बीवी रहती थी और ना वो उसका शौहर। बुढ़ापे और कमजोरी का गुस्सा भी बूढ़ा और कमजोर होता है। जरा सी देर में उतर गया, तबीयत में सुकून हुआ और खफगी के आसार दूर हुए तो बेहद नादिम और इंतहाई परेशान हुए। बीवी से हम कलाम होना चाहा तो जवाब मिला, अगर जे आपने मुझे तलाक नहीं दी, ताहम जब तक अल्लाह और उसका रसूल कोई हुक्म सादिर नहीं फरमाएंगे, मेरे आपके बाहमी ताल्लुकात हराम ही ठहरेंगे और मैं आपसे कोई राहो रस्म नहीं रखूंगी। अब मामले को सुलझाने की सिर्फ यही एक सूरत बाकी थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हूँ और जो अल्फाज जुबान से निकाल चुके हैं उनके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले की इस्तदा करें। उन्होंने बीवी से कहा, मुझे इस सिलसिले में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाते और आपकी खिदमत में कुछ अर्ज करते हुए शर्म आती है। मैं हुजूर के सामने किस तरह जाऊं और क्या कहूं, तुम ही जाओ। मुमकिन है अल्लाह हम पर नजर करम फरमाए और अपने रसूल पाक की वसातत से दोबारा बहाली ताल्लुकात की कोई सूरत पैदा हो जाए। चुनाचे खौला रजी अल्लाह अन्हा तैयार हुई और हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा के मकान पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई। आपने आने की वजह दरियाफ्त की तो बोली, अय अल्लाह के रसूल, आपको मालूम है औस जो मेरे शौहर हैं, चचाजाद भी हैं, मुझे बहुत ही महबूब हैं। उनकी तेज़ी, तबाह-तुंद मिजाजी और ज़ौफ़ पैरवी से मैं आप अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। उन्होंने गुस्से की हालत में मुझे ऐसी बात कह दी जो मैं हल्फिया कहती हूँ कि तलाक नहीं हुई। उन्होंने मुझे अंत अली का ज़हरामी कहा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब तो तुम उस पर हराम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से ये लफ्ज़ सुनकर हज़रत खौला रज़ी अल्लाह अन्हा को सख्त सदमा हुआ और बड़ी लजाजत और मिन्नत और समाजत के अंदाज में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से झगड़ती रहीं और इस बात पर इसरार करती रहीं कि इन अल्फाज को तलाक नहीं कहा जा सकता। जब देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके हम नवा
اور مفید نہیں ہے تو نہایت مایوس ہوئی اور وہیں بیٹھے بیٹھے ہاتھ اٹھا کر اللہ سے ان الفاظ میں دعا کی: اے اللہ، میں تیری بارگاہ میں حاضر ہو کر تجھ سے اپنی سب سے بڑی تکلیف اور اپنے شوہر اوس کی جدائی کے رنج و احساس کی شکایت کرتی ہوں۔ اے اللہ، جو چیز ہمارے لیے تیری رحمت کا باعث ہو اسے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے ظاہر فرما دے۔ میں ایک بے بس ناتواں عورت ہوں اور تیرے ہی فضل و کرم کی طلبگار ہوں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا کہنا ہے کہ خولہ کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ گفتگو اور اللہ سے دعا اور الہا کا یہ منظر اس قدر دردناک تھا کہ میری اور میرے گھر کے تمام افراد کی ہمدردیاں خولہ کی طرف منتقل اور اس کی تکلیف سے متاثر ہو کر بے اختیار ہماری آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے۔ اس کیفیت پر ابھی زیادہ دیر نہ گزری تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وہی کیفیت طاری ہو گئی جو نزول وحی کے وقت ہوا کرتی تھی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے مسرت کے لہجے میں خولہ سے کہا: خولہ، اللہ کی طرف سے ابھی تمہارے متعلق فیصلہ ہو جائے گا۔ حضرت خولہ رضی اللہ عنہا کے لیے یہ وقت پہلے سے بھی زیادہ نازک تھا۔ وہ آس و امید کی کشمکش میں مبتلا تھیں۔ خطرہ تھا کہ اوس کے یہ الفاظ طلاق کے حکم میں آ جائیں اور تفریق و جدائی کا حکم صادر ہو جائے۔ خولہ رضی اللہ عنہا سخت بےتابی کے عالم میں بیٹھی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف نگاہ اٹھائی۔ آپ کے لبوں پر تبسم کھل رہا تھا۔ یہ دیکھ کر خولہ کی امید بندھی اور جذبات مسرت سے کھڑی ہوئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: خولہ، اللہ نے تمہارا فیصلہ کر دیا ہے۔ پھر آپ نے آخر تک وہ آیت پڑھی جو ابھی بذریعہ وحی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اللہ کی طرف سے نازل ہوئی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے اس عورت کی بات سن لی جو آپ کے ساتھ اپنے شوہر کے بارے میں جھگڑ رہی۔ چونکہ حضرت خولہ رضی اللہ عنہا نے اپنے شوہر اوس رضی اللہ عنہ کے مسئلے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جھگڑا کیا تھا اور شوہر کے الفاظ کو طلاق سے تعبیر کرنے سے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اظہار اختلاف کیا تھا، اس لیے اس سورت کا نام بھی مجادلہ اور اس کا آغاز انہی الفاظ سے ہوا۔ اس سورہ مبارکہ کی روح سے حضرت خولہ رضی اللہ عنہا کا یہ خطرہ دور ہو گیا کہ ان کے شوہر کے الفاظ طلاق کے مفہوم میں آتے ہیں۔ اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ان کا جھگڑا سن کر جو حکم نازل فرمایا اس میں ان الفاظ کو حکم طلاق میں نہیں مانا گیا تھا، اور چونکہ الفاظ اس لب و لہجہ سے ہٹے ہوئے تھے جس سے ایک شوہر بالعموم بیوی کو خطاب کرتا ہے، اس لیے شوہر پر کچھ کفارہ اور جرمانہ عائد کیا گیا۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خولہ سے کہا: خولہ، جاؤ اپنے شوہر سے کہو کہ ایک لونڈی یا غلام آزاد کر دیں۔ خولہ نے عرض کیا: اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کسے آزاد کریں؟ بخدا ان کے پاس نہ کوئی غلام ہے، نہ کوئی لونڈی، اور نہ ہی میرے سوا ان کا کوئی خادم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: اچھا تو مسلسل 60 روزے رکھیں۔ خولہ نے عرض کی: وہ اس کی طاقت نہیں رکھتے، وہ بہت ہی کمزور آدمی ہیں، دن میں تھوڑی تھوڑی مقدار میں کئی کئی بار کھاتے ہیں، نہ ہی بھوک برداشت کر سکتے ہیں نہ پیاس، ضعف جسم کے ساتھ ان کی بینائی بھی جواب دے رہی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: پھر 60 مساکین کو کھانا کھلائیں۔ خولہ رضی اللہ عنہا نے عرض کیا: حضور، وہ غریب و نادار آدمی ہیں، ان سے تو یہ بھی ممکن نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: اچھا، ان سے کہو امام المنذرین بن قیس کی بالا لائیں اور ان سے کچھ کھجوریں لے کر 60 مسکینوں پر صدقہ کر دیں۔ خولہ رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سلام کر کے رخصت ہوئی۔ گھر پہنچی تو دروازے پر شوہر کو منتظر پایا۔ بے تابی سے پوچھا: کہو خالہ، کیا ہوا؟ جواب دیا: آپ خوش نصیب ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد کہ ام المنذرین بن قیس کو ساتھ لیتے آؤ اور ان سے کچھ کھجوریں لے کر 60 مساکین میں صدقہ کر دو۔ چنانچہ ایسا ہوا اور حضرت اوس رضی اللہ عنہ نے اپنے اظہار کا کفارہ ادا کر دیا۔ اللہ تعالیٰ کو جتنی باتوں اور جتنی چیزوں کا علم ہے ان کو کوئی بھی اپنے گھیرے میں نہیں لے سکتا، اور وہ سب چیزوں کو اپنے گھیرے میں لیے ہوئے ہے، اور وہ اپنے نبیوں اور رسولوں کو تمام احکام دینیہ اور جس قدر علم چاہتا ہے عطا فرما دیتا ہے۔